आप देख रहे हैं कि पी न्यूज़ इंडिया। आज महाराष्ट्र के मालेगांव के अंदर मालेगांव स्कूल के अंदर एक मुस्लिम पर्सनल बोर्ड का जलसा रखा गया है, जिसका उन्वान है कि वक्फ बिल वापस लो, वक्फ बिल कानून को खलास करा जाए। इसके लिए एक बड़ा जलसा रखा गया है, जिसके अंदर मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के तमाम अहदेदार, तमाम जिम्मेदार यहाँ शिरकत कर रहे हैं और तमाम कौम के ज़िम्मेदार भी यहाँ शिरकत कर रहे हैं। तो इसके अंदर तमाम सियासी मिल्ली सभी लोग, हर कौम के ज़िम्मेदार यहाँ आ रहे हैं और सभी की हिमायत मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के साथ है। तो यहाँ पर कुछ ही समय में हजारों लाखों की तादाद में यहाँ आवाम शिरकत करेगी। सबको बुलाया गया है मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की तरफ से। तमाम लोग यहाँ कानून के खिलाफ आपने ये तहरीक का आगाज किया, मैं आपको बहुत बहुत सलाम करता हूं। और यकीनन इस मुल्क की जो मरकजी हुकूमत है और उनका जो जहन है 2014 से लेकर आज तक मुसलमानों के खिलाफ अलग अलग काले कानून बनाए गए और 2014 से मुझे याद है कि मौलाना वली रहमानी साहब की क़यादत में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने 2014 से लेकर आज तक मोदी हुकूमत के खिलाफ में जब जब काला कानून बना, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने उनका मुकाबला करने का काम किया है। ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात है कि ऐसी तंजीम आज हमारी सरपरस्ती इस मुल्क के अंदर मुसलमानों की कर रही है। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। वक्फ बोर्ड के ऊपर हमारे उलमा हमको हमारी सरपरस्ती करेंगे। काला कानून बन गया, सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या फैसला होता है आज हम नहीं बोल सकते, लेकिन हम इस देश के संविधान को मानते हैं, हम इस देश के कानून को मानते हैं, हम इस देश की अदालतों को मानते हैं। हमको उम्मीद जरूर है, लेकिन हमने ये भी देखा है कि हमको लालीपाप बताया जाता है। कई मामला के अंदर ऐसा हुआ, लेकिन फैसला हमारे अपने खिलाफ आए। ये भी हमने देखा, इस मुल्क ने देखा, दुनिया ने देखी है। हम आदर करते हैं और उम्मीद करते हैं कि जो मरकजी हुकूमत ने काला कानून बनाई, सुप्रीम कोर्ट को रद्द करने का काम करेगी और हमको इंसाफ देने का काम करेंगे, हमें उम्मीद है। मैं बहुत छोटा इंसान हूं। आज हमारे मंच के ऊपर हमारे उलमा है, इनका कद बहुत बुलंद है। मैं तो उस काबिल भी नहीं हूं कि मैं इनको मशवरा दे सकूं, लेकिन मैं एक सियासी वर्कर भी हूं। अगर आज हम एक सब में खड़े हैं, अगर हम एक मंच में आए हैं, तो कोई सियासी मतलब से नहीं, बल्कि हम एक बहैसियत मुसलमान की हैसियत से इस मंच के ऊपर आज हम आए। लेकिन सियासी तजुर्बे की बुनियाद पर मैं बोलना चाहता हूं कि इस महाराष्ट्र के अंदर हमने देखा वक्त की कोई भी सरकार हो, इससे पहले के कानून के मुताबिक जब वक्फ बोर्ड, रियासती वक्फ बोर्ड हुआ करता था, तो उसका चेयरमैन भी मुसलमान और जो एमपी मुसलमान होते थे, उसके मेंबर होते थे, जो एमएलए की कैटेगरी से चुनकर जाते थे, वो भी उसके मेंबरान हुआ करते थे। और कई ऐसे मेंबरान सिर्फ और सिर्फ मुसलमान हुआ करते थे। लेकिन हमें जो जानकारी है, मैं भी मेंबर ऑफ असेंबली रह चुका हूं, असेंबली के अंदर आवाज बुलंद कर चुका हूं,
जो डाटा हुकूमत के पास है, इस महाराष्ट्र के अंदर 1 लाख एकड़ वक्फ की हमारी प्रॉपर्टी, हमारी मिल्कियत है, ये असेंबली का रिकॉर्ड है। लेकिन ये भी इतनी सच है कि 70,000 एकड़ जमीन के ऊपर महाराष्ट्र के अंदर अतिक्रमण है, जो दूसरों ने अतिक्रमण करके रखा है। लेकिन जो भी वक्त के मेंबरान वक्फ बोर्ड के अंदर रहा करते थे, तो वहां पर जाकर वो लोग भी भ्रष्टाचार करने का काम करते थे। मैं जिम्मेदारी से ये बात बोलता हूं। अभी इसके पिछले की सरकार में जो बॉडी थी, एक हम्माम में सब नंगे थे, अलग अलग पार्टियों के लोग थे, बड़े बड़े उद्योगपतियों को कौड़ी के दाम के अंदर तजवीज पास करके उनके नाम कर दी गई। लेकिन सवाल जब हमारे जैसे लोग करते तो जवाब नहीं मिलता, जवाब नहीं मिलता। मैं आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जिम्मेदारों से मैं अपील करना चाहता हूं कि आप एक ऐसी कमेटी बनाइए जो महाराष्ट्र के अंदर भी हो, हर रियासत के अंदर हो, और इसका डाटा आप निकालिए कि कहां पर क्या क्या हुआ है, भ्रष्टाचार, कितनी हमारी जमीनें हैं, कितने केसेस चल रहे हैं, क्रिमिनल में कितने केसेस है, वक्फ बोर्ड में कितने केसेस पहले माहिती अधिकार के जरिए निकालकर वो डाटा आप संभाल के रखिए और उसके ऊपर एक मजबूत लाएमल तैयार करने की क्या जरूरत है। मैं 1 मिनट लूंगा। दूसरी अहम बात, ठीक है, काला कानून बन गया, हम सुप्रीम कोर्ट गए, लेकिन यह भी लाएमल हमको तैयार करना पड़ेगा कि अगर सुप्रीम कोर्ट में हमारे खिलाफ फैसला गया, मान के चलिए भरोसा कम है, मैं मेरी जिम्मेदारी पे तकरीर कर रहा हूं, लेकिन अगर सरकार की जो नीयत खराब है, जिस हिसाब से ये काला कानून बनाया गया, अगर हमारी लाखों एकड़ जमीनों के ऊपर उनकी नजर होगी और अगर उन्होंने कलेक्टर के जरिए अगर उसको लीज पर देने का काम करेगा, तो उसके लिए लड़ने के लिए कौन होगा? आप हर डिस्ट्रिक्ट में, हर शहरों में ऐसी कमेटी बनाए कि उसके ऊपर नजर रखे, और अगर कलेक्टर के पास कोई एप्लीकेशन देती है हुकूमत, तो उसका मुकाबला करने के लिए भी लाएमल हमको जरूरी है। ये मशवरे के साथ मैं एक मर्तबा फिर मालेगांव शहर के अवाम की तरफ से, माइनॉरिटी डिफेंस कमेटी की जानिब से और मेरी जानिब से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की इस तहरीक को हिमायत देता हूं और मेरी बात को खत्म करता हूं। शुक्रिया, खुदा हाफिज। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जिंदाबाद, जिंदाबाद। मकाबिर बोर्ड आगे बढ़ो, मकाबिर बोर्ड आगे बढ़ो। और जो कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जिम्मेदारान यहाँ आए हैं, आज मालेगांव शहर में ये प्रोग्राम हो रहा है। ये शहर जो मस्जिद और मीनारों के नाम से जाना जाता है, मगर ये शहर तहरीकों के नाम से भी हमेशा जाना जाता है। हमने जब भी इस मुल्क में जुल्म हुआ, कौम पर हुआ, मिल्लत पर हुआ या सेकुलरिज्म पर हुआ, संविधान पर हुआ, तो हमने इस शहर से एहतजाज जरूर किया है, कोशिश जरूर की है। अगर दिल्ली में उमर खालिद जेल में है तो उसका दर्द हमें यहाँ होता है, और यही हमारे जिंदा रहने की अलामत है। आज जो वक्फ के सवाल पर जुल्म हो रहा है, तो हम सब ने देखा पार्लियामेंट में भी कि मैं एक सियासी वर्कर हूँ, सियासी ही बात बोलूंगा कि वहां पर सियासी पार्टियों के जिम्मेदार बैठते हैं। पार्लियामेंट में जब भी कोई बिल आता है, उसकी हिमायत में, उसकी मुखालफत में, हमने ये भी देखा कि 200 से ज्यादा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिन्होंने वक्फ सय्यिदुल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बअद, قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. صدر عالی قدر حضرات ارکان مسلم پرسنل لا بورڈ، معززین شہر، اسٹیج پر رونق افروز شخصیات اور آپ تمام قابل احترام بھائیوں اور بزرگوں، وقت کی تنگی ہے اور ابھی ہمیں حضرت صدر محترم کا
چشم کشا خطاب سننا ہے، اس لیے میں بہت مختصر وقت میں بہت ہی اہم اور بنیادی باتیں کہہ کر آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ملک کے حالات مشکل ہیں اور خطرات کا بادل ہمارے سروں پر چھا چکا ہے۔ وقف قانون کی شکل میں ہم پر جو آفت مسلط کی گئی ہے وہ دستور مخالف بھی ہے، مذہب مخالف بھی ہے، ملک میں اضطراب اور بے چینی پیدا کرنے والی چیز بھی ہے۔ لیکن اس حقیقت کو سمجھ لیجئے کہ رات چاہے جتنی اندھیری کیوں نہ ہو، صبح کا آفتاب روشن طلوع ہو کر رہتا ہے۔ اس لیے آج جو ظلم کی بدلیاں ہم پر چھائی ہیں، وقت آئے گا کہ یہ بدلیاں چھٹ جائیں گی اور انصاف کا سورج طلوع ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ سلطنت عثمانیہ کے آخری خلیفہ سلطان عبدالحمید خان کے خلاف سازشیں ہوئی، غیروں نے یلغار کی، اپنوں نے بے وفائی کی اور ان کو اور ان کی سلطنت کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا۔ اس وقت دشمنوں کے نمائندے نے ان سے کہا تھا کہ سلطان آپ ضد چھوڑ دیجئے، اس لیے کہ آپ اور آپ کی سلطنت پوری طرح گر چکی ہے اور آپ کی سلطنت کی وہی حالت ہے جو 32 دانتوں میں گھری ہوئی زبان کی ہوتی ہے۔ اس لیے آپ شکست تسلیم کر لیجئے اور ہتھیار ڈال دیجئے۔ اس غیرت مند خلیفہ نے یہ غیر معمولی ایمان سے لبریز جواب دیا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ حالات ناسازگار ہو چکے ہیں اور میری سلطنت کی وہی حالت ہے جو 32 دانتوں میں گھری ہوئی زبان کی ہوتی ہے، مگر سن لو قانون قدرت یہ ہے کہ 32 کے 32 دانت گر جاتے ہیں، زبان سلامت رہتی ہے۔ نعرہ تکبیر! نعرہ تکبیر! یہی بات آج ہم کہہ رہے ہیں کہ ظالم اور ظلم و ستم کی راہ پر آگے بڑھنے والے ہمیشہ باقی رہنے والے نہیں ہیں۔ ہم محبت کا پیغام عام کریں، اپنے برادران وطن کو ساتھ لیں، انصاف پسند بھائیوں کو ساتھ لے کر ہم قانونی اور عملی جد و جہد کا راستہ اختیار کریں، کامیابی انشاءاللہ قدم چومے گی۔ ہم یہ بھی بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم اس سرکار کے غلام نہیں ہیں جو دہلی میں بیٹھی ہوئی ہے، ہم اس سرکار کے غلام ہیں جو گنبد خضرا کے سائے میں مدینہ منورہ میں آرام فرمائے، اور ہم انہی کی ہدایات و ارشادات و فرامین کے مطابق آگے بڑھتے رہیں گے اور مومنانہ شان کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ اقبال نے کہا تھا ہر لحظہ مومن کی نئی آن نئی شان، کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان، دریاؤں کے دل دہل جائیں جس سے وہ طوفان، یہ ہے مسلمان۔ میرے بھائیو، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اس ملک کے تمام مسلمانوں کا سب سے بڑا متحدہ اور مشترکہ پلیٹ فارم ہے۔ آج اس کی دعوت پر آپ اتنی بڑی تعداد میں جمع ہوئے ہیں، آپ یہاں ہزاروں کی تعداد میں ہیں اور باہر بھی سڑکوں پر ہزاروں کا مجمع اپنے قائدین کی گفتگو سن رہا ہے، اور کل بھی ہماری بہنوں نے جس غیرت ایمانی کا مظاہرہ کیا وہ اس شہر کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ یہ جم غفیر بھی اور کل کا مجمع بھی حکومت کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ آپ نوشتہ تقدیر پڑھ لیجئے اور جلد از جلد قانون کو واپس لے لیجئے، اسی میں خیر اور بھلائی ہے، آپ کے لیے بھی، ملک کے لیے بھی اور اس ملت کے لیے بھی۔ میرے بھائیو، اسی کے ساتھ ساتھ میں یہ اعلان بھی کرنا چاہتا ہوں کہ کل 30 اپریل کو بتی گل کی تحریک کا اعلان کیا گیا ہے۔ رات 9 بجے سے 9:15 بجے تک بتی بجھانی ہے، لائٹ آف کرنی ہے اور اظہار ناراضگی کرنا ہے اور حکومت کو یہ بتانا ہے کہ ہم کسی بھی قیمت پر وقف قانون کو تسلیم نہیں کریں گے۔ ہمارا احتجاج جاری رہے گا اور سن لیجئے
کہ ہمارا احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک یہ کالا قانون واپس نہ لیا جائے. کیا آپ سب اس کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ آپ کے اس جذبے اور غیرت ایمانی کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر محترم حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب کا، اکابرین بورڈ کا اور تمام ارکان بورڈ ریاست مہاراشٹر کا شکر گزار ہوں جو یہاں تشریف لائے. وقت کی تنگی کی وجہ سے میں انہی کلمات پر اکتفا کرتا ہوں، اور اب انشاءاللہ اس مجمع میں، اس اجلاس میں آخری چشم کشا خطاب صدر عالی قدر کا ہونا ہے. اس کے بعد چند اختتامی کلمات اور حضرت مولانا ادریس عقیل ملی قاسمی صاحب کی دعا پر انشاءاللہ یہ اجلاس اختتام پذیر ہوگا. آخر میں دو باتیں میں عرض کرنا اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں. ایک تو پہلگام میں جو دردناک واردات پیش آئی ہے اور جس طرح دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے، ہم کڑے سے کڑے الفاظ میں اس کی مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ دہشت گردوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے. کیا آپ سب مذمت کرتے ہیں؟ ہاتھ اٹھا کر بتائیے. اس واقعے کی ہم سب مذمت کر رہے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف کڑی سے کڑی کارروائی ہو. اسی کے ساتھ یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد جن کشمیری مسلمانوں کے ساتھ ملک میں زیادتی کی جا رہی ہے اس کا سلسلہ بند کیا جائے، کہ یہ بھی ناانصافی ہے اور یہ بھی بدترین ظلم ہے. قصورواروں کو آپ سزا دیجیے، بے قصورواروں پر ظلم نہ کیجیے. اسی کے ساتھ ساتھ آخری بات شکریہ کے طور پر جو ہماری مالیگاؤں ایکشن کمیٹی ہے اس کے ارکان کا بھی، علماء کا، ائمہ کا، تمام مسالک مکاتب فکر کے ذمہ داران کا، اسی طرح پولیس انتظامیہ کا جنہوں نے کل بھی بہت اچھا انتظام کیا اور ہمارے لیے بہت ساری جو قانونی اڑچنیں تھی اس کو دور کیا، اور آج بھی انہوں نے ہمارا بھرپور تعاون کیا. پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سب حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آئندہ جب بھی اس تحریک کے سلسلے میں جس اقدام کی بھی آپ کو دعوت دی جائے آپ اس پر لبیک کہیں اور آگے بڑھ کر اس تحریک میں بھرپور ساتھ دیں گے انشاءاللہ. جزاکم اللہ وآخر دعوانا. اور آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آپ خیال کریں کل 9 بجے سے 9:15 بجے تک بتی گل تحریک ہے. سب جو جہاں ہوگا آپ اپنے کاروبار میں ہوں، کارخانے میں ہوں، کسی دکان پر ہوں یا یہ کہ اپنے گھر میں ہوں، آپ کو 9 بجے سے 9:15 بجے کے درمیان میں بتی گل کرنی ہے، لائٹ آف کرنی ہے. یہ پیغام لے کے گھر جائیں، تک پہنچائیں تو اور اہتمام سے آئیں سلسلہ یہاں سے نکلنے کی واپس لو چلو رے. No!